अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। पहले लेसन में हमने हरकत के बारे में बताया था। ज़ेर, ज़बर, पेश, तनवीन ये हरकत होती हैं। तनवीन यानी दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, जज़म या सुकून, तशदीद, इनमें से हर एक को हरकत कहते हैं। इसी सिलसिले में आज हम हमज़ा और अलिफ का फ़र्क सीख लेते हैं। हमज़ा की असल शक्ल स्क्रीन पर देखिए। जिस अलिफ पर कोई हरकत या जज़म आ जाए वो भी हमज़ा कहलाता है। हमज़ा हरकत कबूल करता है, जैसे अंता, सअला, शैइन। हमज़ा लफ्ज़ के शुरू में, दरमियान में या आखिर में हर जगह आ सकता है। हमज़ा अगर साकिन हो तो पढ़ने में झटके की आवाज़ पैदा होती है, जैसे बिसा, बअसुन। जिस अलिफ पर कोई हरकत ना हो वो हमज़ा नहीं अलिफ है, जैसे क़ाला, दआ। ये लफ्ज़ के शुरू में कभी नहीं आता। अलिफ खड़ी ज़बर की तरह भी लिखा जाता है, जैसे किताबुन। किसी भी लफ्ज़ को एनालाइज करने या तजज़िया करने से पहले ये मालूम करना ज़रूरी होगा कि वो लफ्ज़ इस्म है, फ़ेल है या हर्फ। इसके लिए हम इसकी पहचान सीखेंगे। इस्म को उसकी अलामात से पहचाना जा सकता है। एक बिगनर के लिए चंद लफ्ज़ी अलामात ऐसी हैं जिनकी मदद से वो पहचान सकता है कि ये लफ्ज़ इस्म है, खा इसे इसके मानी मालूम हो या ना हो। पहला, लफ्ज़ के शुरू में अलिफ लाम हो, मसलन अलहम्दु, अल किताबा, अर्रहमानी। दूसरी अलामत, लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर तनवीन हो, मसलन मरदन, अज़ाबुन, नारिन। तीसरी अलामत, लफ्ज़ के आखिर में गोलता हो, मसलन जन्नतुन, समरतन, बक़रतिन। जिन अल्फाज में इन अलामात में से कोई भी अलामत पाई जाए इनको आप 100% इस्म कह सकते हैं। आप यहाँ ये भी समझ लें कि जिन अल्फाज के आखिर में गोल ता आती है वो वाहिद मुअन्नस या सिंगुलर फीमेल कहलाते हैं। सूरह अल-बक़रा के शुरू में ही गोल ता वाले कई इस्म आपको मिल जाएंगे, मसलन अस्सलाता, अल-आखिरती, गिशावतुन, अद-दलालतु, सूरतिन वगैरह। बाकी अल्फाज को आप मुज़क्कर कह सकते हैं। आपने नोट किया होगा आज के लेसन में हमने जितनी मिसालें देखी इनकी एराबी हालत मुख्तलिफ है। अरबी में बाज़ अल्फाज के आखिर में कुछ न कुछ तब्दीली होती है जिससे मानी में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मसलन किताबुन, किताबन, किताबिन, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना वगैरह। कलिमा तैयबा में लफ्ज़ अल्लाह पर गौर करें, कहीं पेश है, कहीं ज़ेर। इसी तरह कलिमा तैयबा में मुहम्मदुन है, जबकि दुरूद शरीफ में सल्ली अला मुहम्मदिन है। मानी के फ़र्क के बगैर किसी लफ्ज़ के आखिर में जो तब्दीली आती है इसे इस्म की एराबी हालत कहते हैं। एराबी हालत के लिहाज से हर इस्म हालत रफ़ा, हालत नसब या हालत जर में होता है। एराबी हालत की अहमियत इंग्लिश और उर्दू की इस मिसाल से देखते हैं। ज़ैद गया, ज़ैद फ़ाइल है, ज़ैद वेंट, ज़ैद इज़ सब्जेक्ट। उसने ज़ैद को मारा, ज़ैद मफ़ूल है। ही हिट ज़ैद, ज़ैद इज़ ऑब्जेक्ट।
زید کی کتاب، زید مالک ہے. زید's بک، زید از پوزیسر. انگلش کی اس مثال میں ہم دیکھتے ہیں کہ لفظ زید ہی فاعل، مفعول اور مالک کی حیثیت سے استعمال ہوا ہے. اس کی شکل میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. اسی طرح اردو زبان میں بھی ایک ہی لفظ زید یہاں فاعل، مفعول اور مالک کی حیثیت سے استعمال ہوا ہے. اب یہی مثال عربی میں دیکھیں. ذہب زید، زید حالت رفع میں ہے، فاعل یعنی سبجیکٹ ہے. ضرب زیدن، زیدن حالت نصب میں، مفعول یعنی آبجیکٹ ہے. کتاب زیدن، زیدن حالت جر میں، مالک یعنی پوزیسر کی حیثیت میں ہے. حالت رفع ایک پیش یا دو پیش کی حالت ہوتی ہے، فاعل حالت رفع میں ہوتا ہے. حالت نصب ایک زبر یا دو زبر کی حالت کو کہتے ہیں، مفعول حالت نصب میں ہوتا ہے. حالت جر ایک زیر یا دو زیر کی حالت کو کہا جاتا ہے. یہ پوزیشن یا ملکیت کو شو کرتی ہے، جیسا کہ آپ نے انگلش میں دیکھا زید's بک. آپ نوٹ کریں کہ زیدن لفظ کے آخر میں کہیں دو پیش ہیں، کہیں دو زبر، کہیں دو زیر ہیں. تینوں حالتوں میں زید کا معنی زید ہی ہے، مگر زید لفظ کے آخر میں ہونے والی تبدیلی سے جملے میں اس کی حیثیت بدل جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ عربی زبان سمجھنے کے لیے ہر اسم کی اعرابی حالت کو معلوم کرنا ضروری ہے. اس کے بغیر ہم فاعل اور مفعول کو نہیں پہچان سکتے اور نہ ہی صحیح ترجمہ کر سکتے ہیں. اب آپ پارہ الف لام میم کھول لیں اور الف لام سے شروع ہونے والے اسم تلاش کریں. پہلے ہی صفحہ پر سورہ الفاتحہ میں آپ کو کم از کم 9 الفاظ فوراً پہچان میں آ جائیں گے. اب صفحہ پلٹتے جائیں اور ایسے الفاظ کے الف لام کو گرین کلر کرتے جائیں. الحمد، العالمین، الرحمانی، الرحیمی، الدینی، الصراط، المستقیم، المغضوبی، الضالین. یہ سب الف لام سے شروع ہونے والے الفاظ ہیں اور یہ سب اسم ہیں. لیسن کے اختتام پر دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے آج کیا سیکھا. آج کے لیسن میں ہم نے حمزہ اور الف کے فرق کو جانا. حمزہ حرکت قبول کرتا ہے اور لفظ کے شروع، درمیان یا آخر میں کہیں بھی آ سکتا ہے. حمزہ اگر ساکن ہو تو پڑھنے میں جھٹکے کی آواز پیدا ہوتی ہے. بئسا اور بأسا اس کی مثالیں ہیں. جس الف پر کوئی حرکت نہ ہو وہ حمزہ نہیں، الف ہے، اور یہ لفظ کے شروع میں نہیں آتا، جیسے قال، دعا. الف کھڑی زبر کی طرح بھی لکھا جاتا ہے. لفظ کے آخری حرف پر تنوین یا لفظ کے شروع میں الف لام اسم کی دو بڑی علامات ہیں. لفظ کے آخر میں گول تاء بھی اسم کی علامت کے ساتھ واحد مؤنث کی بھی پہچان ہے، جیسے جنتن، بقرتن. اسم کے آخری حرف پر حرکات کی تبدیلی اسم کی اعرابی حالت بتاتی ہے. اعرابی حالت کے لحاظ سے ہر اسم حالت رفع، نصب یا حالت جر میں ہوتا ہے. دو پیش یا ایک پیش حالت رفع، دو زبر یا ایک زبر حالت نصب اور دو زیر یا ایک زیر حالت جر کہلاتی ہے، اور ان ہی سے جملے میں اسم کی حیثیت کا تعین ہوتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.